और अब खबरें तफसील से। शिमाली कश्मीर के जिला बारामूला के मालवा कुंजर में एक इनकाउंटर में लश्कर तैयबा का सबसे तवील अरसे तक जिंदा रहने वाला आला कमांडर यूसुफ कांतरो हलाक हो गया है। इनकाउंटर में अब तक कांतरो के अलावा एक और मिलिटेंट भी हलाक हो गया है। अभी भी 2 से 3 मिलिटेंटों के मौजूद होने का खदशा है। इलाके में फोर्सेस का ऑपरेशन और वक्फे से फायरिंग का सिलसिला जारी है। ऑपरेशन में आर्मी के एक मेजर समेत 4 फौजी जवान और एक पुलिस एहलकार जख्मी हो गए हैं। बताया जाता है कि यूसुफ कांतरो 22 बरसों से मिलिटेंट सरगर्मियों में मुलविस रहा है। पुलिस के मुताबिक यूसुफ कांतरो आम शहरियों और पुलिस के एहलकारों के मुतादिद कत्लों में मुलविस था। आईजीपी कश्मीर ने एक ट्वीट में कहा कि कांतरो की हलाकत एक बड़ी कामयाबी है। आईजीपी ने कहा कि 2020 में घाक की बीडीसी सरदार भूपिंदर सिंह को भी कांतरो ने ही हलाक किया था। वाज़ेह है कि शिमाली कश्मीर के ज़िला बारामूला के मालवा कुंजर में ये इनकाउंटर आज सुबह उस वक्त शुरू हुआ जब पुलिस और फौज की एक मुश्तरका टीम ने मिलिटेंटों की मौजूदगी से मुताल्लिक़ इत्तला के बाद मुहासरा और तलाशी ऑपरेशन शुरू किया। पुलिस के मुताबिक तसादुम के इब्तदाई मरहले में 3 फौजी जवान और एक शहरी जख्मी हुए। बाद में एक और फौजी और एक एसओजी एहलकार जख्मी हो गए। इस दौरान इलाके के तमाम रास्ते सील कर दिए गए। किसी भी शख्स को इनकाउंटर के मकाम की जानिब आने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी। मालवा कुंजर में जारी इनकाउंटर के दौरान गोलियों का जबरदस्त तबादला हुआ। इनकाउंटर के मकाम के नज़दीक मौजूद न्यूज़ 18 उर्दू की टीम ने जबरदस्त फायरिंग के चंद लम्हात कैमरे में कैद किए। is Division Bashir Position for Republic in Baram. Encounter is Division Bashir Position for Republic in Baram. बेरवा के आरीपाथन इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले फैसल अहमद डार नामी मिलिटेंट के घर वालों को जो ही इत्तला की वो इनकाउंटर में फंस गया है तो वो इनकाउंटर के मकाम पर पहुंच गए। उसके घर वालों का कहना है कि मिलिटेंटों ने उनके बेटे को फंसाया है और वरगला कर अपने साथ ले गए। उन्होंने मिलिटेंटों के खिलाफ सख्त नाराजगी का इजहार किया। इस दौरान फैसल के वालिद हफीजुल्लाह डार को इनकाउंटर साइट पर बुलाया गया। उन्होंने लाउडस्पीकर के जरिए अपने बेटे से खुद सुपुर्दगी करने की अपील की। मार्च में 17 साल फैसल अहमद डार घर से लापता हो गया था। आज उसके मिलिटेंट सफ़ों में शामिल होने की तस्दीक हुई है। हथियार त्रो अंदर कहीं फैसल फैसल बुस अबूजी चोन ये नबर कहीं नीर हथियार त्रो अंदर कहीं नीर नर तू थोत तुम चलान गोल इन सर मे कत फैसल फैसल बुस अबूजी चोन नीर नबर हथियार त्रो अंदर कहीं मे कर इन सत तुम चलान गोल हथियार त्रो अंदर कहीं नर तू थोत नीर नबर फैसल फैसल नबर नीर हथियार त्रो अंदर कहीं बुस अबूजी फैसल हथियार त्रो अंदर कहीं नीर नबर गोल चलान कहीं। कौमी अक़लियती कमीशन की कारगुजार चेयरपर्सन सैयद शहजादी ने आज कहा कि कश्मीर में अक़लियतों को निशाना बनाने के चंद वाक़यात को एजेंडा नहीं बनाना चाहिए बल्कि मुजरिमों को सज़ा मिलनी चाहिए। शहजादी ने श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि कमीशन ने नई दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके का दौरा किया है और जल्द ही मुकम्मल रिपोर्ट वज़ारत दाखिला को पेश की जाएगी। उन्होंने कहा कि मुल्क की मजमूई तरक्की के लिए मुख्तलिफ तबकों के दरमियान इत्तेहाद ज़रूरी है।
جس نے غلطی کی ہے اس کو تو پنشمنٹ ملنا چاہیے, وہ ادھر ہندو ہو, ادھر مسلم ہو, یا ادھر کرسچن ہو یا سکھ ہو. ہم چاہتے ہیں شانتی بنائے رکھنے کے لیے سماج میں سب کا مہتوپورن اتنا ہی ہوتا ہے. صرف ہندوؤں سے ہی دیش ترقی نہیں کرے گا, صرف مسلمان کی ترقی سے دیش ترقی نہیں کرے گا. دیش ترقی کرے گا ہم سب لوگوں کا مل جل کے رہنے سے, آپس میں ہم سب ایک دوسرے کو سمجھ کر کام کرنے سے. تو مجھے ایسا نہیں لگتا ہے. تو وہاں پر ہمارا مائنارٹی کمیشن وزٹ کیا ہے ہمارے چیئرمین صاحب نے اور باقی کے ممبر میں. ہم جو رپورٹ ہے سرکار کو سونپیں گے اور جو جس کا غلط ہے اس کو پنشمنٹ کرنے کے لیے ضرور ریکمینڈ کریں گے. ایسا نہیں ہے, اگر کہیں پر ایسا ہوتا ہے تو مائنارٹی کمیشن ڈیفینیٹلی ریسپانس. سید شہزادی نے سکھ طبقے کو مائنورٹی سرٹیفکیٹس فراہم کرنے کی سفارش کی. انہوں نے مرکزی حکومت کی طرف سے اقلیتوں کو مختلف اسکیموں کے تحت فراہم کی جانے والی مالی امداد کے بارے میں بھی تفصیلات بتائی. مائنارٹیوں کو جو سکھ مائنارٹی ہے یہاں پر ان کے لیے سرٹیفکیٹ نہیں دے رہے ہیں, اس وشے پر ہم نے یہیں پر نہیں, یہ مسئلہ بہار میں بھی ہم نے دیکھا ہے. تو ہم نے NCM سے پورے آل اسٹیٹ چیف سیکرٹریز کو گورنمنٹ کو یہ ریکمینڈ کیا ہے کہ سکھوں کو مائنارٹی سرٹیفکیٹ دے. متحدہ عرب امارات کا تجارتی وفد جمعے کو وادی کا دورہ کرے گا. یہ وفد اتوار کو جموں میں PM مودی سے ملاقات کرے گا. UAE کا 12 رکنی تجارتی وفد جمعے کو دوپہر سری نگر ایئرپورٹ پر پرائیویٹ جیٹ کے ذریعے پہنچے گا اور یہ جموں کشمیر میں کاروباری مواقع کا جائزہ لے گا. ایک ماہ پہلے بھی خلیجی ممالک کے 30 سے زیادہ سرمایہ کار نے سری نگر کا دورہ کیا تھا. یہ وفد سرمایہ کاری کے مواقع تلاش کرنے کے لیے مختلف سیاحتی مقامات بشمول گلمرگ اور پہلگام کا دورہ بھی کرے گا. وفد میں شامل سرمایہ کار چند ہوٹلوں کی سائٹس کا بھی دورہ کریں گے اور گلمرگ میں سرمایہ کاری کے دیگر مقامات کی تلاش کریں گے. سری نگر میں وہ مقامی کاروباری برادری کے ساتھ بات چیت کریں گے. یہ وفد اتوار کی سے پہر جموں میں وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کرے گا. بانڈی پورہ میں پولیس نے BJP کے ضلع صدر بانڈی پورہ عبد الرحمان ٹھیکری اور اس کے ایک ساتھی سرپنچ کے خلاف کیس درج کر لیا. جیل میں بند ایک شخص کو چھڑانے کے لیے اس کی بہن سے 1 لاکھ روپے لینے کے معاملے میں کیس درج کر لیا گیا. کہا جا رہا ہے کہ پولیس نے دونوں سے پوچھ تاچھ کے بعد 1 لاکھ روپے بھی برآمد کر لیے ہیں. اس معاملے میں FIR درج کر لیا گیا ہے. تاہم گرفتاری سے بچنے کے لیے دونوں نے پیشگی ضمانت حاصل کر لی ہے. اس معاملے میں پولیس کی تحقیقات جاری ہے. کپواڑہ ضلع کے DDC اور BDC ممبران کے علاوہ پنچایتی نمائندوں نے محکمہ بجلی کے خلاف احتجاج کیا. انہوں نے ماہ مبارک میں بجلی کی عدم دستیابی پر سخت برہمی کا اظہار کیا. ان کا کہنا ہے کہ سحری اور افطار کے وقت لوگ بجلی کے بغیر ہوتے ہیں. DDC ممبران نے کہا کہ اگرچہ کئی بار انہوں نے یہ معاملے سرکار کی نوٹس میں لایا لیکن کوئی کارروائی نہیں کی گئی. انہوں نے کہا کہ وہ احتجاج کرنے کے لیے مجبور ہو گئے. انہوں نے کہا کہ محکمہ صرف لوگوں سے فیس وصول کر رہا ہے اور زمینی سطح پر بجلی کہیں نہیں ہے. ہمارے لوگوں کے پاس سحری اور افطار کے ٹائم، خاص کر سحری اور افطار کے ٹائم ہمارے لوگوں کے پاس بجلی نہیں ہوتی ہے. لہٰذا ہماری LG ایڈمنسٹریشن سے گزارش رہے گی کہ مہربانی کر کے ہماری بجلی ریسٹور کی جائے تاکہ ہمارے لوگ جو ہے سفر کر رہے ہیں تاکہ ہمارے لوگ مزید سفر نہ کریں. جہاں کا جو ڈرنکنگ واٹر سپلائی نظام ہے وہ اسی بجلی پہ منحصر ہے. تو ایسا یہ جو بجلی کا جو سسٹم ابھی چل رہا ہے تو اس وجہ سے وہاں پہ پانی بھی لوگوں کو پینے کے لیے ٹھیک ٹھاک نہیں مل رہا ہے. یہ ایک ایسپرنٹ ڈسٹرکٹ ہے. جس طرح ہم باقی کاموں پہ دھیان دیتے ہیں جیسے سڑکیں ہیں، پانی ہے، جل جیون مشن جو ہے وغیرہ، لیکن اس بجلی پہ صرف انفراسٹرکچر سے کام نہیں چلے گا جب تک نہ کریشن ہوگی. ہماری مشکل آتی ہے کہ سحری کے ٹائم نہ بجلی ہوتی ہے نہ افطار کے ٹائم بجلی نہیں ہوتی. ہم LG صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ بجلی ہونا چاہیے ہمارے. ضلع گاندربل میں بھی بجلی کا بحران پایا جا رہا ہے. لوگوں کا الزام ہے کہ محکمہ بجلی عوام کو اس ماہ مبارک میں بھی معقول بجلی فراہم کرنے میں ناکام رہا. لوگوں کا کہنا ہے کہ اب بات صرف غیر متوقع کٹوتی کی نہیں بلکہ لوگ اب مکمل طور پر گھب اندھیرے میں دھکیل دیے گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ گریڈ اسٹیشن میں 3 ٹرانسفارمر موجود ہیں اور اس کی اپ گریڈیشن کی ضرورت تھی. لوگوں کا کہنا ہے کہ ایک نیا 10 MVA ٹرانسفارمر لایا گیا مگر اسے مین سپلائز نے جوڑا ہی نہیں. المیہ یہ ہے کہ گاندربل میں PDD کے ایگزیکٹو انجینئر کا کہنا ہے کہ انہیں بجلی کا بحران ہونے کا کوئی علم ہی نہیں ہے. گو ریت لاگنس پرونس تو ٹوٹو کنیکشن اکس ٹرانسفارمرس پہ کوتا لوڈ وت اگر پتہ پاور ونکس کمی مگر توت گھے مینٹین اگر نو ٹرانسفارمر یہ لاگہ مینٹین گھے پاور. التماس کران پاور کمشنر بی چیف انجینئر پاور ڈپارٹ کس
कि सह कर यह मसला हल। इस जो महीना है बाबरकत महीना है, रमज़ान का महीना है, इसमें बिजली रहनी चाहिए। आपको पता है कि सहरी के टाइम बिल्कुल हर सू अंधेरा रहता है, और हर सू देखिए आप लोग अंधेरे में है, गुप अंधेरे में इस वक्त है, या इफ्तार का टाइम होता है तो बिजली नहीं होती है। सार्वजनिक को बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ता है इस महीने में। तो हम इसकी मजम्मत करते हैं और हम इस कंसर्न अथॉरिटी से गुजारिश करते हैं कि वो इसका ख्याल रखे और पावर वो अपने टाइम पे रखे, अपने शेड्यूल के हिसाब से रखे। शुक्रिया। शराब की दुकान खोलने की तजवीज़ पर नाराजगी का इजहार करते हुए गंदो के रेला और कड़ंगल पंचायत के लोगों ने एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरीन ने शराब की दुकान न खोलने का मुतालबा किया। एहतजाज की क़यादत पंचायत मेंबरान सरपंचों ने की। उन्होंने कहा कि तालीमी इदारों, मंदिरों और मसाजिद के करीब शराब की दुकानें खोली जा रही हैं तो ये महफूज नहीं है। एक मकामी उस्ताद लक्ष्मीकांत ने कहा कि बेहतर तिब्बी सहूलत और जदीद तालीम फराहम करने के बजाय हुकूमत बगैर किसी मांग की शराब की दुकानें फराहम कर रही है। शराब की दुकान जहां आ जाती है वहां वो भागती नहीं है। पर दफा 370 को गवर्नमेंट ने तोड़ दिया। रोशनी एक्ट जो जमींदारों को बसाने की बात थी वहां रोशनी एक्ट को उन्होंने बर्बाद कर दिया, और शराब की दुकान से ये जो है ये शराब की दुकान नहीं खड़ा कर सकते। क्यों? बच्चे ने मेरे से क्वेश्चन रेज किया कि सर आप तो ड्रग एडिक्शन नशाखोरी के बारे में आप हमें ये अवेयरनेस जो है प्रेयर में देते हैं, लेकिन आपके रेला गांव में ये क्या हो रहा है कि आपके गांव में जो है ये शराब की जो है वो दुकान खुलने जा रही है। रेला गांव में जहाँ पे स्कूल हैं, मंदिर हैं, चश्मे हमारे, तो यहाँ पर ये चीज जो है ये बिल्कुल घातक है। हम सर यहाँ सिक्योर नहीं, हम सेफ नहीं है, ये बहुत गलत बात है। इसकी हम पूरी तौर से जो है मजम्मत करते हैं। सिविल सर्विस डे के